अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज और आज तारीख है 30 नवंबर 2024। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज ताहिर अब्बास सुप्रा ने सहाफ़ी मतीउल्लाह जान की रिहाई का हुक्म दे दिया है, उनकी ज़मानत मंजूर कर ली है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सहाफ़ियों से बरक्स मुकदमात उनके जो कारकुनान थे उनके ऊपर बनाए गए और उन कारकुनान की तादाद कितनी है, उन कारकुनान को अदालतों में पेश किया जा रहा है तो उनके साथ किया क्या जा रहा है, किस तरीके से ये सब कुछ हो रहा है, रियासत की बौखलाहट कहाँ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गलतियां क्या हैं, आज के दिन में कितने कारकुनान को अदालतों में पेश किया गया है इस्लामाबाद की और कितनों को मजीद किया जाना है, इससे मुतालिक तफसीलात इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। हम सबको मालूम है कि 24 नवंबर को, जिसको फाइनल कॉल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है, जब वो फाइनल कॉल का एहतजाज इस्लामाबाद को की जानिब गामजिन हुआ, तो उस दौरान ही इस्लामाबाद की हदूद या रावलपिंडी की हदूद में दाखिल होते ही जब आप अटक क्रॉस करते हैं तो गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हो गया था। उन गिरफ्तारियों के नतीजे में कितने अफराद गिरफ्तार हुए अभी तक नंबर अनसर्टेन ज़रूर है, लेकिन जितने अफराद को अदालतों में पेश किया जा रहा है उससे फिगर जानना आसान हो रहा है। बहुत से लोग ये दावा कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, जब वो इस्लामाबाद में दाखिल हुए तो उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी। उनकी तादाद जो उस वक्त एजेंसियों का या जैसे स्पेशल ब्रांच का की तादाद होती है, जो वो बताते हैं कि कितने हेड काउंट्स उन्होंने इस्लामाबाद एंट्री पर किए, तो उसके मुताबिक कुछ 90,000 तक के लगभग अफराद का बताया जा रहा था। लेकिन जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिना एवेन्यू तक पहुंची, जहां पर रात गए उनके साथ जो कुछ हुआ वो एक अलग दास्तान है। वहां तक पहुंचने तक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की तादाद है वो 90,000 तो नहीं हो सकती थी, क्योंकि उससे इस्लामाबाद तो बिल्कुल चौक हो जाता है। वो तादाद काफ़ी कम थी, यानी आप कह सकते हैं बहुत वो 10, 15, 20,000 से ज़्यादा कारकुनान यहाँ नहीं थे। उसकी वजूहात हैं, उसकी वजूहात ये है कि आपने बड़ी तादाद में कारकुनान को गिरफ्तार किया। वो पुलिस जो हमें कश्मीर हाईवे से लेकर डी चौक तक कहीं नजर नहीं आई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आने के बाद, वो एक इसी काम पर मामूर थी कि लोगों को पकड़ कर उनको कैदी वैनों में डालकर मुख्तलिफ जेलों में शिफ्ट किया जा रहा था। अब जो गिरफ्तारियां हैं वो रावलपिंडी के डिवीजन से हुई, वो इस्लामाबाद से हुई, वो अटक के मुकाम पर हुई। तो उन गिरफ्तारियों के नतीजे में लगभग 6,000 अफराद को अब तक अदालतों में पेश किया जा चुका है। इस्लामाबाद की अदालत में, जो कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है, उसमें 350 के करीब का फिगर बताया जा रहा है कि मुख्तलिफ मुकदमात में, ये नहीं है कि एक साथ मुल्जिमान को लेकर आते, मुख्तलिफ मुकदमात में मुल्जिमान को लाया जाता है, जिसको जब जब नामजद किया जाता है पुलिस की जानिब से पेश किया जाता है। और ये पेशियां गुज़िश्ता रात नहीं बल्कि जो 28 नवंबर गुजर के रात है उससे शुरू हुई। सवाल, अगर ये मुहज़्ज़ब मुल्क होता तो उसमें ये भी किया जाता कि क्या अभी तक के जो गिरफ्तार अफराद हैं उनको 24 घंटे से ज़्यादा किस कानून के तहत पुलिस अपनी तहवील में रख रही है, और क्या उनको 26 के बाद गिरफ्तार किया गया, क्योंकि उसके बाद तो इस्लामाबाद में कोई नहीं था। तो ताख़ीर से पेश किए जाने पर जहां अदालतों को सवाल किया जाना चाहिए, वहां अदालतें कर ये रही हैं कि रात गए अगर किसी को पेश किया जा रहा है तो उस पर फाइन कर रही हैं। ताहिर अब्बास सुप्रा इस्लामाबाद के जो स्पेशल कोर्ट के जज हैं, उन्होंने उनकी अदालत में गुज़िश्ता एक रात पहले रात गए 11:30 बजे मुल्जिमान को पेश किया गया, और उनकी पेशी पर जज साहब इस बात पर खाइफ हो गए कि आपने इतनी रात को पेश क्यों किया। और फिर बताया ये जा रहा है, कोर्ट स्टाफ का और जो दीगर जराए हैं उनका ये दावा है कि 11:30 बजे मुल्जिमान पेश हुए, लेकिन जो हुक्मनामा सामने आया उसके मुताबिक रात 10:30 बजे पेश होने पर जो तफ्तीशी है उसको जज ने शोकॉज जारी किया और इस सवाल का जवाब मांगा कि इतनी ताखीर से आपने लोगों को क्यों अदालत में पेश किया। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि अगर रियासत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन कारकुनान को किसी कानूनी मुकदमे में पकड़ा है तो क्या कदगन है कि उनको इतनी रात को पेश किया जा रहा है, क्या रुकावट है उनको इतनी रात पेश किए जाने में। जो आज सहाफ़ी मतीउल्लाह जान का, क्योंकि मुकदमा इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के उसी जज के सामने है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन सियासी कारकुनान को जिनको गिरफ्तार किया गया उनके मुकदमात भी सुन रहे हैं, तो ताहिर अब्बास सुप्रा साहब का कुछ कुछ जो मूड है वो अब बदला है। पहले जब गुज़िश्ता एक दिन पहले यानी परसों मतीउल्लाह जान साहब को पेश किया गया तो ताहिर अब्बास सुप्रा साहब किसी बात को नहीं मान रहे थे, बल्कि जो मंशियात का मुकदमा मतीउल्लाह जान साहब पे डाला गया, इंसदाद दहशतगर्दी का मुकदमा उन पे डाला गया, उस पर वो मजीद तफ्तीश समझते थे कि होनी चाहिए, और इसीलिए उन्होंने 2 रोज़ा रिमांड पर उनको पुलिस के हवाले किया। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस अरबाब ताहिर ने ये तय किया कि नहीं, ये नहीं बनता था, और उन्होंने उनका रिमांड, जिस्मानी रिमांड मतीउल्लाह जान का,
اس کو ڈسمس کر دیا، معطل کر دیا، معطل کر دیا، ڈسمس نہیں کیا، اور فار دا ٹائم بینگ سسپینشن کی وجہ سے دوبارہ جب ضمانت کے لیے آج درخواست دائر ہوئی تو ضمانت دے دی. لیکن آج جج صاحب کچھ برہم ہوئے. انہوں نے کہا کہ جب ان کے جو ہادی علی اور ایمان مزاری ہیں جو کہ وکیل ہیں، وکلا ہیں مطیع اللہ جان صاحب کے، انہوں نے جب یہ کہا کہ آپ جو مقدمہ ہے اس کے میرٹس پر بھی سن لیجئے، تو جج صاحب نے کہا کہ دوسری جانب کو بھی وقت دینا ہوتا ہے تیاری کا. گو کہ پروسیکیوٹر راجہ نوید موجود تھے، اور راجہ نوید کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ دو روز قبل ہوا کیا تھا جب وہ جو ایک مذکہ خیز ایف آئی آر، ایک جھوٹی ایف آئی آر مطیع اللہ جان صاحب کے خلاف جب لے کر آئے اور اس کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، صحافیوں کے سوالات کا ان کو سامنا کرنا پڑا. اور آج جج طاہر عباس سپرا ان کی بھی فیور میں سامنے آئے اور انہوں نے کہا کہ اسکرینوں پر آ کر صحافت کا ستیہ ناس ہو گیا. انہوں نے کہا کہ میرے پروسیکیوٹر کو یعنی راجہ نوید کو جو صحافی اعجاز سید ہیں ان کی جانب سے حرام کھانے والا کہا گیا. انہوں نے کہا کہ میرا خیال تھا کہ یہ جو اعجاز سید صاحب ہیں وہ آج آئیں گے اور وہ معافی مانگیں گے. اعجاز سید تو آج عدالت میں موجود نہیں تھے، لیکن مطیع اللہ جان جن کا یہ مقدمہ تھا انہوں نے جج صاحب سے معذرت اپنے ساتھیوں کے بہاف پر ضرور کی، اور اس کے بعد یہ بات چیت ہوئی. لیکن جج صاحب نے ضمانت بھی دے دی 10,000 مچلکوں کے عوض، اور مطیع اللہ جان صاحب کے روپکار جاری ہو چکے اور اس کے بعد ان کی ضمانت ہو چکی ہے. اور اب وہ رہا ہوئے اس مقدمے میں، جس مقدمے میں ریاست نے ان کو پکڑا اور بعد میں یہ کہا گیا، ہم نے دیکھا کہ جو مختلف حکومتی وزراء ہیں، صوبائی بھی اور حکومتی جو وفاقی حکومت کے بھی ہیں، کہ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، یہ ایسے کر رہے ہیں، ویسے کر رہے ہیں. تو سوال ہے کہ جو پروپیگنڈا کر رہے تھے اسی پروپیگنڈے کے اوپر مقدمہ بننا چاہیے تھا. اب مطیع اللہ جان صاحب کی رہائی کے بعد جو ایک اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ شاکر اوان، جو کہ شاکر محمود اوان کورٹ رپورٹر ہے لاہور سے، ان کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے اور ان کے لیے اس طرح سے آواز اٹھتی بھی نہیں نظر آ رہی. وہ لاپتہ ہے اور لاپتہ شخص گرفتار شخص سے زیادہ گمبھیر صورتحال میں ہوتا ہے، اور ہم سب کو ان کے لیے مل کر آواز اٹھانی چاہیے. دیکھنا ہے، ان کا بھی وقت دے رکھا ہے لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب پولیس کو کہ وہ پیر تک ان کو پیش کرے، تو ممکنہ طور پر، اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ وہ کسی بھی مقدمے میں ہو کم از کم عدالت میں سامنے آ جائے، کیونکہ لاپتہ افراد کا معاملہ اس ملک میں بہت گمبھیر ہے. گو کہ میں نے آپ کو اس سے پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ سپریم کورٹ اسے ٹیک اپ کرنے لگی ہے، وہ سپریم کورٹ جو بے حد بے اختیار ہے. لیکن خیر، اب کتنے افراد کو پاکستان تحریک انصاف کے عدالتوں میں پیش کیا جا چکا ہے؟ اخبارات کے مطابق 6,000 افراد ہیں، اور یہ بھی خبر ہے کہ اسلام آباد کی عدالتوں میں اب تک 350 افراد کو میں نے آپ کو بتایا کہ پیش کیا جا چکا ہے. شروع میں 7 مقدمات جو ہے وہ درج ہوئے اسلام آباد کی حد تک، جو ڈی چوک میں مظاہرین تھے ان کے اوپر، اور اب مزید مقدمات کا اندراج کر کے ملزمان کو پیش کیا جا رہا ہے. لیکن میں اگین کہوں گی کہ اگر یہ کوئی مہذب ملک ہوتا تو اس مہذب ملک کے اندر یہ سوال ہوتا کہ آخر 24 گھنٹے سے 1 منٹ بھی اوپر کسی شخص کو پولیس غیر قانونی طور پر تحویل میں رکھ رہی ہے، کیسے رکھ رہے ہیں، یہ ایک الگ سوال تھا. آج جب 141 جو ملزمان ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، ان کو اے ٹی سی کی عدالت میں پیش کیا گیا، تو جج طاہر عباس سپرا نے یہ کہا، جن میں 2 خواتین بھی تھی، تو انہوں نے کہا کہ خواتین کے کس لیے سے آپ کو جسمانی ریمانڈ چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہے وہ پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ خواتین کا تعلق بھی نہیں تھا احتجاج سے. تو پھر جج صاحب نے خواتین کے جسمانی ریمانڈ نہیں دیا، لیکن دیگر کے جسمانی ریمانڈ کے متعلق فیصلہ انہوں نے دیا. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے ابھی مزید جو گرفتار کارکنان ہیں ان کے حوالے سے پروسیکیوشن یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے پاس ہتھیار تھے، ان کے پاس مختلف جو انتشار پھیلانے کے آلات تھے وہ ان سے ریکور کرانے، تو ان کے جسمانی ریمانڈ دیے جائیں. اور اسی متعلق جو یہ مقدمات کی سماعتیں ہیں یہ ہو رہی ہیں. 6,000 کا فگر بات کرنے میں ہمیں منہ سے کہہ دینا بڑا آسان لگتا ہے، لیکن 6,000 کارکنان گرفتار کر کے ان کو عدالتوں میں پیش کیا جا رہا ہے. اسلام آباد کی، راولپنڈی کی، اٹک کی اور تمام طرح کے جو مقدمات ہیں وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتیں سن رہی ہیں. وہ خصوصی عدالتیں جو کہ دہشت گردی کے ملزمان کے لیے بنائی گئی، لیکن ملک کے اندر اپنے ہی شہریوں کے اوپر نہ صرف گولیاں چلا دینا بلکہ ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات بنا دینا بھی یہاں پر ایک عام سی بات بنتی جا رہی ہے. اور اسی وجہ سے یہ جو مقدمات ہیں یہ بنائے جا رہے ہیں. دوسری جانب جو حکومت ہے، حکومتی وزراء ہیں، وہ ابھی بھی اس بات پر بالکل نالا ہیں، ماننے سے انکاری ہیں کہ کسی بھی قسم کا کوئی فائر کیا گیا، کسی بھی قسم کے کوئی جنازے ہوئے، جبکہ جنازوں کی فوٹیجز بھی آ رہی ہیں. نہیں معلوم کہ حکومتی وزراء، حکومتی جو مختلف عہدیدار ہیں وہ کیا چاہتے ہیں. الٹا وزیر اعظم نے اینٹی رائٹس فورس بنانے کا اعلان کیا ہے، اور جو یہ فسادیوں سے لڑنے کے لیے ایک فورس بنائی جائے گی جس کا سربراہ محسن نقوی صاحب کو بنایا جائے گا. بالکل ٹھیک فورس بنائی جائے گی، لیکن سوال یہ ہے کہ جو آلریڈی آپ کی فورسز ہیں جب وہ بھی عوام کے سامنے ٹک نہیں پاتی ہیں اور بعد میں رات کے اندھیروں میں
लोगों को बिल्कुल ही हर तरफ से घेर के बीच में स्ट्रेट फायर करके निहत्थे लोगों को मारने का एक रवैया है, उसके लिए आपको एंटी राइट्स फोर्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपकी रेंजर्स काफ़ी है इस मामले के लिए। लेकिन अब ये भी देखना है कि अगर वफाकी हुकूमत ये समझती है कि सभी लोग लाशों से मुतालिक झूठ बोल रहे हैं और सियासत की जा रही है, तो उस पर वो इतना कर सकते हैं कि कम से कम अपनी तरफ से कोई सबूत लाके या अपनी तरफ से कोई मुकदमात, ठोस मुकदमात बना के ये साबित करें कि झूठ कौन बोल रहा है और सच कौन बोल रहा है, ताकि मुल्क में चलती हुई ये जो अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल है और रियासत के हवाले से बैनुल अक़वामी फोरम्स के ऊपर उठती हुई आवाज़ें हैं कि किस तरह रियासत पाकिस्तान ने अपने दारुल खिलाफा के अंदर अपने ही शहरियों के ऊपर गोलियां बरसाई, ये आवाज़ें बंद हो सकें। तो आज के मुकदमात की तफसीलात ये थी। मज़ीद कुछ होगा मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगी। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।